हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम। दिस इज़ डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। जब मैं आज वीडियो बनाने लगी तो मैं न्यूज़पेपर देख रही थी और मैं देख रही थी कि क्या इम्पोर्टेंट है जिसके ऊपर आज बात की जाए। तो मेरे सामने वही बार-बार पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान रिलेशन कहाँ पर प्रॉब्लम है, कहाँ पॉलिसी चेंज करनी है, कहाँ पर हमने उनको रियलाइज़ कराना है कि पाकिस्तान-अफ़गानिस्तान रिलेशनशिप में इस चीज़ को बेहतर करने की ज़रूरत है। तो साथ ही मेरे सामने एक टर्म गुज़री एंड दैट वाज़ स्ट्रैटेजिक डेप्थ। तो भाई जो हिस्ट्री है इट डज़ नॉट रिपीट इटसेल्फ लेकिन इट चेंजेस इट्स कोर्स। और जब हम पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की पॉलिसी को देखते हैं तो हमें उसका वो लिविंग प्रूफ नज़र आता है। 40 साल पहले जब इस्लामाबाद ने सपोर्ट किया मुजाहिदीन को टू फाइट अगेंस्ट द सोवियट्स, रशियंस आए थे उनके अगेंस्ट फाइट करनी थी, तो साथ ही साथ हमने ये देखा कि वो चीज़ चलती रही और अब क्रॉस बॉर्डर जो अटैक्स हम फेस कर रहे हैं उसमें भी तालिबान के आइडियोलॉजिकल कज़न्स हैं जो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। आई एम टॉकिंग अबाउट टीटीपी। तो हर दफ़ा जब पाकिस्तान ने कोशिश किया कि अफ़गानिस्तान को किस बफर स्टेट में या किसी पीसफुल सॉल्यूशन में उसको उसके अंदर गवर्नमेंट लाई जाए, तो वो ब्लो बैक करता है। तो जो आइडिया ऑफ स्ट्रैटेजिक डेप्थ है ना, इसने अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान के लिए एक बैकअप डिफेंस ज़ोन नहीं बनाया, बल्कि पाकिस्तान के लिए और भी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट किया और अपने आप को मज़ीद एक्सपोज़ भी किया है। अब ये अगर हम अंडरस्टैंड करें ना कि ये कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रैटेजिक डेप्थ क्या है, तो ये हमें वापस लेकर जाता है 1970s में, 1980s में, जब पाकिस्तानी जर्नल्स जो थे वो दे वर फाइटिंग अ कोल्ड वॉर थ्रू प्रॉक्सीज। और फिर उसमें देखें कि अफगानिस्तान जो था वो एक सिक्योरिटी बैकयार्ड था, एक ऐसी प्लेस था जो कि मिलिट्री फॉल बैक स्पेस ऑफर करता था, पॉलिटिकल लेवरेजेस देता था इन द केस कि अगर कोई इंडिया के साथ कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। तो प्लान बड़ा सिंपल था ऑन द पेपर। वो ये था कि एक फ्रेंडली रिजीम हो काबुल के अंदर जो कभी भी एक सेफ वेस्टर्न फ्लैंक के तौर पर यूज़ की जा सके, अगर आपने सेंट्रल एशिया में अपने आप को वो एक्सपेंशन इन अ काइंड के इन्फ्लुएंस चाहिए। लेकिन अफगानिस्तान कभी भी ब्लैंक स्पेस नहीं रहा। इसकी अपनी हिस्ट्री है, ट्राइब्स हैं, राइवलरी है, इसकी अपनी फिर सेंस ऑफ इंडिपेंडेंस है। तो अब नो अफ़गान पावर, चाहे वो मोनार्क हैं, मुजाहिदीन हैं, मुल्ला हैं, उन्होंने कभी भी पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजिक डेप्थ वाली जो टर्म है ना, इसको एक्सेप्ट नहीं किया। तो ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग जो बनी, ये इट बिकेम देन ओरिजिनल सिन ऑफ पाकिस्तान अफ़गान पॉलिसी। अब सोवियत जब विड्रॉल हुआ 1989 में, तो पाकिस्तान ने कोशिश ये की कि मुजाहिदीन जो है उनको यूनिफाई किया जाए। तो इंस्टेड ऑफ इट कि वो एक यूनिफाइड गवर्नमेंट बनती है अफगानिस्तान के अंदर, वो सिविल वॉर स्टार्ट होगी, उनकी आपस में लड़ाई स्टार्ट होगी। वहां से फिर तालिबान इमर्ज हुए। दे वर मोर डिसिप्लिन्ड, रिलीजियसली रिजिड थे और बड़ी प्रॉमिसिंग स्टेबिलिटी नजर आती थी। लेकिन 1996 में जब काबुल कैप्चर किया तो पाकिस्तान ने इसको सेलिब्रेट किया एज अ स्ट्रेटेजिक विक्ट्री। लेकिन इल्यूजन ही रहा ये, क्योंकि 2001 में स्पेशली 9/11 के बाद तालिबान के जो अलकायदा के साथ लिंक सामने आया, फिर यूएस इन्वेजन हुई, तो पाकिस्तान वाज फोर्स्ड इनटू द वॉर दैट नेवर फुली ओन्ड। वंस अगेन ये जो डेप्थ थी, इसने पाकिस्तान के लिए एक डीप होल क्रिएट कर दिया। एक्सट्रीमिज्म, टेररिज्म, इंस्टेबिलिटी एंड व्हाट नॉट। तो अब हम क्या ही स्ट्रेटेजिक डेप्थ देखते हैं, हमारे लिए तो एक प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया। सो फॉर द नेक्स्ट 20 ईयर्स हमने देखा कि पाकिस्तान जो है वो बड़ा केयरफुली प्ले करता रहा, बैलेंसिंग एक्ट करता रहा। देखें, पब्लिकली यूएस के साथ अलाइनमेंट भी रही, लेकिन साथ ही साथ प्राइवेटली उनकी कोशिश ये रही कि तालिबान को भी के साथ कांटेक्ट में रहा जाए, जस्ट इन केस के। लॉजिक इसके पीछे ये टैक्टिकल थी कि अगर ज़रूरत पड़ती है और अमेरिका अगर जाता है तो कम से कम तालिबान के साथ कांटेक्ट रहे। लेकिन तालिबान जब वापस आए पावर में 2021 में, सो दे वर नो मोर पाकिस्तान दैट मच क्लोज। अब वो एक बैटल हार्डन, पोलिटिकली कॉन्फिडेंट और फियर्सली इंडिपेंडेंट थे और वो इंस्ट्रक्शंस नहीं लेना चाहते थे पाकिस्तान के साथ। अब ये हुआ ये कि पाकिस्तान ने डिमांड किया एक्शंस अगेंस्ट टीटीपी, लेकिन तालिबान ने कहा कि भाई हमारा तो उनके साथ कोई कांटेक्ट नहीं है, हम उनको नहीं कह सकते, ये आपका प्रॉब्लम है, हमारा प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से क्लैश फिर स्टार्ट हो गई, यानी वो कंप्लीटली जो है फिर वो इट्स अ बिग आई वुड से इशू बिटवीन पाकिस्तान एंड तालिबान कि इसको कैसे रिजॉल्व किया जाए, बिकॉज वो टेररिज्म पाकिस्तान के लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है टिल नाउ। तो ये एक ब्लो बैक था जो कि एक डेली रियलिटी बन चुका है। अब टीटीपी जो वो ऑपरेट करती है अफगानिस्तान सॉइल के साथ, उन्हें हंड्रेड्स ऑफ पाकिस्तानी सोल्जर्स और सिविलियंस को मारा है। ट्रेजिक आयरनी है ये कि पाकिस्तान ने हेल्प किया उनको इंस्टॉल करने में गवर्नमेंट तालिबान को, और अब वो
پاکستان ہی کے اینیمیز کو شیلٹر کر رہے ہیں. سو یہ وہ ٹریجک آئرنی ہے جو پاکستان کو اور بھی غصہ دلاتی ہے. تو جو ڈاکٹرن آف ڈیپتھ ہے نا, وہ تو ڈاکٹرن آف انسیکیورٹی بن گئی ہے. اب پاکستان سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان جو ہے کیوں بار بار اسی سیم لوپ میں جاتا ہے. تو بھئی اس کے پیچھے جو ہے دیر از اے پالیسی آف دا فیئر اینڈ فور سائٹ. دیکھیں, فیئر آف انسرکلڈ بائی انڈیا, فیئر آف لوزنگ انفلوئنس ان کابل اینڈ فیئر آف اسٹریٹجک آئسولیشن. تو افغانستان کی جو پالیسیز ہیں اٹ ہیز نیور بین لائل ٹو دا آؤٹ سائڈرز. یہ بات ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. تو طالبان جو ہے وہ کبھی بھی لائل نہیں رہے ہیں پاکستانیز کی طرح, بلکہ دے ہیو دیئر اون نیشنلسٹ آئیڈیالوجی, جس کو وہ ریلیجس رعب انہوں نے پہنی ہے اور اسی کے ساتھ چلتے ہیں. ان کے اپنے الائنسز ہیں, ان کے اپنی سوورن آئیڈیاز ہیں جس کے اوپر وہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو نیدر دا برٹش نار دا سوویتس اور ناٹ ایون دا امیریکنز, افغانستان میں انہوں نے تو اپنے ڈیزائنس کے حساب سے ملک چلانے کی کوشش کی, اب آؤٹ سائڈرز کی نہیں سنی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو آج کا جو افغانستان ہے اس میں اس کی جو نیو ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی آپ کو نظر آتے ہیں رشیا یا ایران, چائنا, یہ سب انگیج کر رہے ہیں ڈائریکٹلی وتھ طالبان, اور انڈیا بھی کر رہا ہے. ہم نے دیکھا انڈیا نے ایمبیسی کھولنے کی بات کی بھی کہ انڈیا سپورٹ بھی ہے, فائنینشیل ان کو پرووائڈ کرتا. تو اس میں اور یس ہیومینیٹیرین جو چینل ہے نا انڈیا, اس پہ بہت کام کرتا ہے. پاکستان آن دا ادر ہینڈ از ڈیلنگ ود بارڈر کلوجر, ٹریڈ لوز اور ملیٹنٹ انفلٹریشن کو کاؤنٹر کرا ہے پاکستان کو. تو اس سے جو ہے پاکستان کے ساتھ جو افغان ٹریڈ ہے وہ بھی بہت زیادہ شرنک ہوئی ہے. اب چاہے وہ اب جب سب دنیا جیو پالیٹکس سے جیو اکنامکس کی طرف جا رہی ہے تو پاکستان کی افغان پالیسی کو بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. یعنی وہ جو 1980s کا جو سیکیورٹی مائنڈ سیٹ ہے اس میں سے باہر آنا بہت ضروری ہے. اب اس کے ساتھ ایک اور بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, اور وہ امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان ہیز نیور فلی ریئلائزڈ کہ وہ ایک نیوکلیر پاور ہے. تو یہ جو پورا آئیڈیا آف دا اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے نا افغانستان کو بنانے کا, یہ ایک اٹ یوز ٹو میڈ سینس جب پاکستان نیوکلیر پاور نہیں تھا, لیکن اس کے بعد 1998 کے بعد جب پاکستان نے اچیو کر لی نیوکلیر کیپیبلٹی, تو پاکستان کو آؤٹ سائڈر ریلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے نیبرہڈ کنٹری میں فار اٹس ڈیپتھ. جو نیوکلیر اسٹیٹ ہوتی ہے اس کی اپنی ڈیٹرنس ہوتی ہے, اس کی اپنی اسٹریٹجیز ہوتی ہیں, اور اس کی اسٹرینتھ جو ہے وہ اٹ ڈز ناٹ لائی ان دا بارڈر جیوگرافی, اٹ لائز ان دا ڈومیسٹک اسٹیبلٹی, اٹس اکنامک اسٹرینتھ, اٹس پولیٹیکل کوہیژن, اینڈ آبویسلی ایک نیوکلیر پاور جو ہے اس کی اپنی ڈیٹرنس ہے جس کو وہ لے کر چلتا ہے. سو نیوکلیر آرم پاکستان کو افغانستان کو ایز اے ڈیپتھ لینے کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, بیکاز یہ تو بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک شخص ہے اور اس نے اپنے گھر کے باہر والس پہ وال بنا رہا ہے, آلدو کہ اس نے اپنے گھر میں ایک اسٹرانگ والیٹ رکھا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ دیواریں بنا رہا ہے باہر. تو یہ جو ریالٹی آف دا اسٹریٹجک ڈیپتھ ہے نا, یہ it should not be found in another country, it is built inside your own. So Pakistan does not need Afghanistan as its backyard, because Pakistan is a nuclear power country. Along with that, Pakistan needs to work on its education foundation, on its economy, then its diplomacy. So یہ جو ایج آف پراکسی وار جو ہے نا, اٹ از اوور ناؤ. وہ 90s کا فینومینا تھا, وہ ختم ہو گیا, اور ایج آف انٹرنل اسٹرینتھ ہیز بگن. اب اس میں ریئل لیسن جو پاکستان کو افغان پالیسی میں لرن کرنا ہے وہ بڑا سمپل ہے. وہ یہ ہے کہ ایک نیوکلیر اسٹیٹ جو ہے اس کو اپنے بیک یارڈ میں, اپنے نیبرہڈ میں اسٹریٹجک ڈیپتھ ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. سیکنڈلی, پاکستان ہیز ٹو ورک ہارڈ آن دا پرابلمز دیٹ از ان سائڈ آف اٹ. ایجوکیشن ہے, اس سے اکانومی ہے, اور اس کی ڈپلومیسی ہے, اس پہ پاکستان نیڈس ٹو ورک مور اینڈ مور. So I would really like to know your opinion about it. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور دیجیے گا. Like this video and subscribe the channel. This is Dr. Gul Aisha Bhatti, and in the next video we are going to discuss another important matter. Thank you.